People think Veena Malik is so bold and beautiful and this and that. Somebody has to come into my life. Doors are closed, baby. You can't go now. इधर ही मरो अब. आपको ऐसा लगता है कि आप वो थोड़ी देर के लिए देखे तो अपना 3-4 साल का रिलेशनशिप का गया कितने 2 सेकंड में? नहीं 10 सेकंड ज़्यादा लिखा था, मेरे ख्याल है 2-3 काफ़ी है सेकंड्स. 2-3 सेकंड अगर मैं आपको देखूं तो मैं अपने रिलेशनशिप से निकल जाऊंगा. अच्छा, ऐसा कॉन्फिडेंस चाहिए. I'm so good जब तक फ्लर्ट होता है. Because the moment रियल हो गई ये चीज़, Cinderella turns into Annabelle. अच्छा, एक बड़ी मिस्टेक आपने एक और भी की. मुझसे पूछा मैंने मिस्टेक की थी, क्यों मिस्टेक की? 100,000 guys kissed my hand. आप समझी जाए आप वो गलती थी तो मैं क्या कर सकती. बंदे को सबसे पहले बोलो कि जाओ अनाउंस करो दुनिया में, पहले अपनी एक्स का मुझे नाम दो, बिकॉज आई वॉन्ट टू हियर द बोथ साइड्स ऑफ द स्टोरीज. तो दोनों तरफ से देखे गए? दोनों तरफ से पहले देखो, फैसला करो कि प्रोजेक्ट लेना भी है कि नहीं लेना. ओहो, प्रोजेक्ट है, प्यार तो नहीं है वैसे भी. आपको डर था कि मेरी फ्लाइट जब पाकिस्तान में उतरेगी तो इश्यूज होंगे मुझे कभी? तो काटी ना पाकिस्तान ने 200 FIR, तो क्या हो गया. जी अस्सलाम वालेकुम, अदनान फैसल पॉडकास्ट 365 के साथ आज हमारे साथ एक ऐसी पर्सनालिटी मौजूद है जो पहले ब्रॉडकास्ट पे और आजकल सोशल मीडिया पे हर जगह हमेशा से छाई हुई है. वीना मलिक, कैसी हैं आप? आई एम गुड अदनान, एंड हाउ आर यू? आप हमेशा मोटिवेटेड, फ्रेश, पॉजिटिव, ऑप्टिमिस्ट रहती हैं. ओह नो, आई थिंक ज़िंदगी में बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि आप डिप में चले जाते हैं. एंड सेलिब्रिटीज़ के साथ ज़्यादा इसलिए ऐसा होता है कि नोबडी कम्स फॉर द रेस्क्यू बिकॉज दे थिंक मूड स्विंग आया होगा लाइक दैट, सो वी हार्डली गेट रेस्क्यूअर्स. बट आई थिंक इफ़ you're back with life, if you're back shining and kicking, it's not easy. ज़िंदगी में हमेशा अपने आप को फिर से दोबारा से स्क्रैचेस से या once you are just torn down to pieces, आपको फिर से कलेक्ट करके अपने आप को जोड़ के फिर खड़ा होना पड़ता है. कितनी दफ़ा आपने अपने आप को इस तरह टूटा और आपने खुद जोड़ा अपने आप को उठा के? Since I was a kid, so I lost the track कि कितनी दफ़ा. हमेशा से ऐसा होता रहा है आपके साथ? I think सबके साथ होता है. I'm not the only one. Excellent. It's like कि जिस स्टेज पे जी आप खुद को दोबारा से पिकअप नहीं करते हैं, that's the stage when you are done with everything. Whenever you're back with life, that means you have picked up your pieces और आपने खुद तो दोबारा जोड़ा. And it happens, it's not that कि ये celebrities के साथ होता है, ये सबके साथ होता है. It happens with everyone. Because हम सभी लोग लाइफ की उन सभी स्टेजेस से गुजरते हैं जहाँ से हम गुजरते हैं. सो हम मार्स पे तो नहीं रहते हैं. अच्छा जी, अभी रिसेंटली बड़ा खुशियाँ लोग मना रहे हैं, बड़ी आपको लोग टैग भी कर रहे हैं, कुछ लड़के बहुत हाइपर भी हुए हैं, कह रहे हैं जी वीना की कोई शादी वादी का सीन चल रहा है, आपने एक स्टोरी लगाई, बड़ा इंस्टाग्राम बड़ी वायरल हुई स्टोरी. क्या स्टोरी है, क्या हुआ है वो, क्या ब्राइड? अच्छा, मेरी शादी हो गई, मुझे पता भी नहीं. ब्राइड बनी हुई थी कोई? Oh yes, that was a photo shoot. अच्छा, तो शहरियार चौधरी ने फोटो शूट किया है? शहरियार चौधरी ने फोटो शूट नहीं किया, फोटोग्राफर ने किया. अच्छा, तो वो फोटोग्राफर हैं? He is not a photographer. I mean, okay. तो एक्चुअली लोग जो है ना, मैंने तो उनको टैग करके खोला भी तो वो नज़र नहीं आया मुझे, उनका फेस रिवील नहीं हुआ. उनकी जो बॉडी थी ना वो तो 10 on 10 हीरो लग रही थी, लेकिन बॉडी के साथ वो वाइट शर्ट, ग्रे पैंट, ब्लैक कलर के टाई, वो अमेजिंग लग रही थी. लेकिन अगेन हमें जानना चाह रहे हैं, ये मैं भी, क्या मेरे हमारे फॉलोवर 3 मिलियन फॉलोवर है हमारे, वो सब जानना चाह रहे हैं कि वीना वो कौन है, वो फोटोग्राफर है या वो फोटोग्राफर से भी ऊपर है जिसने आपकी ज़िंदगी को? अच्छा, दिस पर्सन, कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ लोगों के साथ आप ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं. आई मीन यू लिव विद देम फॉर years and years. बट कभी कभी ऐसा होता है कि अ पर्सन comes into your life and he pulls you out of certain situation. मतलब आप उसको explain नहीं कर सकते हैं. Because I always study non-physical more than physical. So this guy entered in my life and everything just changed. It was a शहरियार shift. चौधरी. Yeah. तो हम ये कहीं अज्यूम कर लें थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, कि कुछ मतलब जैसे कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो शख्स आपके लिए? He is very important. But तो कंग्रेचुलेशंस कह सकते हैं? किस बात की? इम्पॉर्टेंट के लिए. हाँ, कह दें. इससे ज़्यादा? इससे ज़्यादा अभी नहीं. मतलब आप हमें खुशी नहीं देंगी? उसके लिए I don't know how we go about it because अभी नहीं. अभी नहीं. तो शहरियार हमारा पॉडकास्ट ज़रूर देखेंगे. हाँ. और वो सुन रहे हैं इस वक्त.
So just wait ना. अच्छा ये लोग बेसब्रे बहुत होते हैं. हाँ ना, मुझे तंग करके रखा हुआ लोगों ने. मैंने स्टोरी लगाई कल कि वीना इज कमिंग गाइस. Oh yeah. और लोगों ने जो क्वेश्चंस किया, अच्छा एक ही स्टोरी है, पूछे वीना से शादी का, शहरियार का, वीना को पूछे कंग्रेचुलेशंस कहें वीना से पर्सन. मैंने यार उनकी पर्सनल स्टोरी है भाई. कह रहे नहीं वो स्टार है, हम जानना चाहते हैं. अच्छा one thing. अच्छा उसमें बहुत सारे इंटरेस्टेड भी हैं कि हम भी हैं. I tell you something. मेरी ना there's something about my personality. जी. He's there. He's somebody very important in my life. But commitment is something. और ज़िंदगी किसी के साथ गुजारना, I mean, it's something very very important. बहुत अहम चीज़ होती है. So whenever it'll happen, I mean, मेरी ज़िंदगी तो it's like everything I share with people. So whenever it'll happen, people will get to know. अच्छा इस दफ़ा आप जल्दी नहीं करेंगे, जैसे लास्ट टाइम आपसे हुआ. अच्छा I never had the ये जो शादी का कॉन्सेप्ट है ना, it's something very beautiful because I'm a very very family oriented person. मतलब फैमिली वैल्यूज़ को जितना मैं अच्छे से समझती हूँ एंड व्हाट आई एक्चुअली बिलीव इन इट. लेकिन किसी का आपकी ज़िंदगी में एंटर होना, इट्स लाइक देयर सो मेनी डोर्स. आपकी कम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए, ट्रस्ट हो, बिलीव हो. इफ इट्स नॉट अ सोल कनेक्शन ना, तो इट्स नॉट वर्थ ये इट. सोल कैसे जुड़ती हैं आपस में जब दो लोग जुड़ जाते हैं? दो लोग जब जुड़ते हैं, आई थिंक सोल्स जुड़ती हैं ऐसे व्हेन यू जस्ट, इवन इफ आई एम अ फ्लोरिस्ट, मुझे फूलों का काम करना है कोई, या मुझे कोई कुछ भी नहीं करना जी, बेड में सो के मुझे रील्स देखनी है सिर्फ, लाइक मैं कुछ भी करती हूँ, व्हाटएवर माय एस्पायरेशन और ड्रीम्स आर, इफ यू डोंट रिस्पेक्ट दैट, इफ यू डोंट रिस्पेक्ट व्हाट माय इनर इज, क्या बात है, तो कैसे आप किसी के साथ जिंदगी गुजार सकते सोल कैसे मिलेगी फिर? एंड वन मोर थिंग इज कि ज़िंदगी में this is something I think I have a genophobia from since I was a kid. Why? Because obviously due to our religious beliefs and the way we grew up when we were little kids, तो हमें हमेशा ये बताया जाता था ना that physical intimacy is something right really really disgusting. ठीक है. So हमें ये बहुत बात एक समझ में होती है कि है. So there's one thing about me, I'm so good जब तक फ्लर्ट होता है, आई एम सो गुड जब तक चीज़ दूर होती है. जैसी कई बातें व्हेन इट कम्स टू द कमिटमेंट, आपको तो आई थिंक लड़कों वाली आ गई. a lot of people would resonate with it because I don't know, people don't talk about it, but a lot of people have commitment issues because the moment जो thought आती है ना आपके पास कि you have to have a real हो गई ये चीज़, a Cinderella turns into a Annabelle. मतलब I can't deal with it. जब कभी ज़िंदगी में if I'll commit to something, चाहे वो शहरियार चौधरी हो, चाहे if I'll commit to something at all in my पहले उसको एनाबेल को हक करना पड़ेगा, उसको टेम करना पड़ेगा, उसको काम डाउन करना पड़ेगा, फिर सेंट्रेला. मतलब प्लान नहीं है आपका फिर शादी का? You got me. शादी का प्लान नहीं है आपको, मतलब ना, क्योंकि आपने कैप्टन दे दिया, सामने खड़ा कर दिया आपने, वो तो बेचारा शरीफ लड़का आएगा, वो कर जाएगा ना यार. Yeah, because the first thing it happened, it was just because of the social pressure. Because बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, बहुत सारे लोग सिचुएशन को आंखों में आंखें डाल के नहीं दे सकते. People think Veena Malik is so bold and beautiful and this and that, but I'm the person जिसको सबसे पसंद है escape. मैं escape का रास्ता इतना जल्दी तलाश करती हूँ, मैं छुप जाती हूँ. So वो ढूंढ नहीं पाएगा तुम्हें फिर. So turning back to that, from here, there were times in my life when the international fame and bullying, it was like so strong. मैं कहती यार मुझे कहाँ escape मिलेगा, मुझे कभी छुपूं. My dad came to me. अच्छा आप छुप नहीं सकती है बाप. My dad came to me, उसने कहा कि चलो settle down हो जाओ. उनका चलो होते हैं. So even then, when I was at the peak of my career, when I looked around me, मैंने कहा कोई बंदा है जिससे मैं शादी करूँ? है ना. पास नहीं चाहिए, दूर रहें. दूर है. हाँ. तो कैसे होगा फिर? अच्छा यार मैं एक बात बताऊँ. There's a huge number of people across the globe, and it's rising by the way. मैं भी इसमें शामिल हो गई हूँ ना. They have never dated. They've never made commitment. They don't want to, and they're not desperate. तो उससे क्या कहते हैं वो जो हम करते हैं? वो क्या? वो जो यूजुअली हम करते हैं, जाते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं, बैठते हैं, टीवी देखते हैं, पॉपकॉर्न खाते हैं. तो यार ये तो चिल लाइफ है ना. अच्छा चिल लाइफ है. होम बॉडी लाइक मुझे अगर पूरी जिंदगी में अपने घर में
बैठना पड़े, रील्स देखनी पड़े, काली कॉफ़ी और चॉकलेट मुझे मिल जाए, मुझे कुछ नहीं चाहिए ज़िंदगी में. आई डोंट फील, मैंने कभी ज़िंदगी में आज तक फील नहीं किया है कि आई एम डेस्परेट, मुझे किसी की ज़रूरत है. I never felt it. What do I do? But because the number of proposals that I have received in my entire life, insane है ना. यार कितने मिले होंगे ना आपको इंडिया से लेके Proposal ही पूरी आते दुनिया से हैं प्रपोजल. यार. नहीं लेकिन वो तो प्रपोजल दे रहे हैं यार ना, नहीं, प्रॉपर्ली ऐसा- दे रहे हैं ना यार, वो तो पता है क्या, ऐसा उनकी क्या- नीयत तो खराब नहीं है ना यार. लड़के को ऐसा कहना चाहिए कि I want to understand you first. किस तरह? I want to know you first. पहले ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि अचानक आपको कम्युनिकेशन में एक्सेस मिल जाए. भाई थोड़ा स्ट्रगल करना भाई. ओहो, थोड़ी मेहनत थोड़ा कर. भाग भाई, मैं वीना मलिक हूँ. नहीं बहुत सारी लड़कियां सारी प्रिंसेस होती हैं, क्वीन होती हैं, अपने अंदर क्वीन होती ये हैं. लड़के कौन होते हैं? प्रिंस नहीं. लड़का वही बड़े बड़े ह्यूज जो गार्ड्स होते हैं ना, जिन लड़कियों के बहुत गार्ड्स ऊपर, उनको सिर्फ सुपरमैन ही आके तोड़ ओहो, फोड़ बीच में से आएगा, यूं कर उठाएगा सर में से और ले जाएगा और गाड़ी करे लग जाएंगे आपस में. लड़की निकल जाएगी. यार मैं एक रील देख रही थी पिछले दिनों, जी. तो ना उस बंदे का मुझे नाम नहीं आ रहा, आई जस्ट रियली लाइक हिम. तो वो ये देख रहा था, मुझे लगा यार ये मेरे बारे में बात कर रहा है. कहते हैं लड़कियां होती हैं ना, उनको लड़के भाव दे रहे होते हैं, एलॉन मस्क भाव दे रहा है और करके गुजर जा रही हैं, ध्यान नहीं दे रही ना. और वो किसी फटीचर से लड़के के साथ भाग जाती हैं, किसी फटीचर से लड़के के साथ. और ना एक अमावस की काली रात आती है, और अचानक ऐसे गटर के ढक्कन पे बैठने वाला एक फटीचर बंदा होगा, उसके साथ सीन ऑन कर ले. चल यार शादी कर. और फिर कहेंगी सबसे अच्छा दुनिया का लड़का यही है. नहीं, फिर कहेंगी किस फटीचर से मैंने शादी कर ली. फिर कहेंगे यार कैसे कोई बुरा कैसे अच्छा हो सकता है यार, बुरा इज बुरा. बुरा. और ये बुरा लेते हुए इनको एलन मस्क को भी छोड़ देंगी. क्या मूड है आप लोगों का ना यार, अपने मूड पे चलती हैं आप लोग. मतलब मैं लड़कियों की बात करूँ, आप तो महान है. अच्छा अलग अलग भी होते हैं लोग, मतलब ये एक टाइप. अच्छा ये 90% लड़कियां ऐसे ही करती हैं आपके ख्याल में? आई डोंट नो, आप बताएंगी लड़कियां. मुझे कभी कभी ऐसा लगता है, समटाइम्स आई फील, बिकॉज पहले तो ऐसे होता था ना, बिकॉज आई एम एक्सट्रीमली इंट्रोवर्ट एंड अ शाय पर्सन. ये अभी मैं जितनी बातें कर रही हूँ ना, इसका क्रेडिट मेरे बच्चों को जाता है, बिकॉज आई एम लिविंग विद दैम फॉर द लास्ट 10 years. दे टॉक अबाउट एवरी सिंगल थिंग. हर चीज़ के बारे में मेरे से बात करते हैं. सो माई कम्युनिकेशन आपकी होती है ना, ब्लॉक्ड होती है. सो दिस इज़ हाउ आई ओपनड अप माई कम्युनिकेशन एंड आई स्टार्टेड टॉकिंग टू दैम. तो जब आप एक्सट्रीमली इंट्रोवर्ट होते हैं ना, तो आप दिमाग में सोचते हैं, दिल में बातें कि यार मैं ऐसा हूँ, कोई और भी ऐसा होगा. लेकिन क्योंकि आपने कभी किसी से पूछा नहीं होता, तो आपको कहते हैं तुम भी पागल हो, किसी से बात ना करो इस चीज़ के बारे में, बिकॉज यू आर द ओनली वन हु इज मैड. तो डोंट से इट टू एनीबडी एल्स, बिकॉज लोग कहेंगे कि यार क्या पागल है. बट मुझे लगता है कि अभी अपना पागलपन और वट एवर यू आर, कोई बात नहीं, यही है. मीना ऐसे आपको ऐसा माशाल्लाह आपकी पर्सनालिटी बहुत इन्फ्लुएंस करती है. आपको ऐसा लगता है कि आपको थोड़ी देर के लिए देखे तो अपना 3-4 साल का रिलेशनशिप उसका गया कितने, 2 सेकंड, 3 मिनट, 1.5 मिनट? नहीं 10 सेकंड ज़्यादा लिखा था, मेरे ख्याल है 2-3 काफ़ी है सेकंड्स. 2-3 सेकंड अगर मैं आपको देखूं तो मैं अपने रिलेशनशिप से निकल जाऊंगा. करना चाहिए, क्यों नहीं. ओहो, ये बात. अच्छा ऐसा कॉन्फिडेंस चाहिए सारी लड़कियों को. आई टेल यू समथिंग अबाउट माई पर्सनैलिटी. जी. या है ना, दूर से चाहे ना फ्लर्ट भी करने हो. में मैं बहुत अच्छी हूँ यार. मुझे दूर के क्रश और इन्फैचुएशन और फ्लर्ट का हार्ट ब्रेक इतना गंदा था, मैं इतना रोती हूँ, इतना करीब का जागती कैसा होगा हूँ. तुम्हारे, ये तो इसीलिए तो कमिटमेंट नहीं करती ना. somebody has to come into my life, doors are closed baby, you can't go now. इधर ही मरो अब. वो जो अंदर आया वो जाएगा नहीं भाई. तो सोच समझ के आना, जो अंदर आया ना, अंदर तो मामला खराब है. अब जाओगे बिग बॉस की मर्जी से, you can't go and hang around. बॉस की मर्जी से जाओगे, अंदर आना अपनी मर्जी से. हाँ. जाओगे तो मेरी मर्जी से. जाने दोगी वैसे? नहीं इफ यार मैं अपनी जान का नहीं ख्याल करूँगी. मतलब अगर क्रश से आप मूव ऑन नहीं कर सकते, इन्फैचुएशन से मूव ऑन नहीं कर सकते, तो किसी के साथ आपने रह लिया कुछ अर्सा, तो मतलब मैं अपनी जान की बाजी तो नहीं लगाऊंगी ना. मैं कहूँगी तेरी लगे, मेरी क्यों लगे, तू रह मेरे पास, लाइक दैट. आप किसी लड़की को एडवाइस करना चाहेंगी वीना मलिक का कि उसके लिए रेड फ्लैग क्या होने चाहिए अगर किसी से शादी करना चाहे आज की जेनजी? I think what I feel is I will just, I don't know whether it's the right quote about Nikola Tesla का या फिर जो भी है, I have experienced it myself. मतलब the kind of person that I am. I read non-physical more than physical. If you say, babe, I love you, and you don't prove it with what I can't see. How can you see?
यार जो बिहेवियर्स होते हैं ना, बिहेवियर्स, जो आपके behaviors होते हैं, एटीट्यूड आपका, बिहेवियर्स आपके, इट शोज इन यू. आई मीन द वे यू टॉक, द वे यू केयर. आई थिंक बातें फिर ना बहुत एक सरफेस की बात रह जाती है. फील की बातें करेंगे आप, वाइब्स आती हैं आपको, वाइब्स, फील, हिज बिहेवियर, हाउ ही Emotional प्रोटेक्ट्स यू, हाउ ही बिहेव्स अराउंड यू, हाउ इम्पोर्टेंट यू आर. तो मुझे लगता है कि अगर इंसान अपने दिल से पूछे ना कोई चीज़ें तो उसको सारा पता चल जाता है, उसको सब पता चल जाता है. अपने दिल से What I feel is for girls, even for the boys, why would you waste something on someone which is not worth it? क्या वेस्ट कर, आपको वैल्यू नहीं है अपने टाइम की. अच्छा, टाइम, अपने इमोशंस को लेकिन उस वक्त तो एंजॉय कर रहे होते हैं ना, टाइम ही तो एंजॉय कर रहे होते हैं. एंजॉयमेंट इतनी बड़ी चीज़ कोई नहीं है. जाके तारे देख लो आसमान में. तो अगर वो रियल नहीं है एंड दैट्स टेम्पररी, हाउ टेम्पररी मेक्स यू हैप्पी? I mean, if it's something temporary, if something not permanent, if something is not pure. लेकिन वीना परमानेंट तो करने के लिए करना पड़ेगा ना यार, करीब आना पड़ेगा, समझना पड़ेगा किसी को ना. आप तो किसी को मौका देंगे ना यार. यार, I'm talking about the girls and the boys जो एक टेम्पररी रिलेशनशिप के ऊपर सीरियस हो जाते हैं और फिर वो ख़त्म हो जाता है. अच्छा, टेम्पररी रिलेशनशिप रखने चाहिए? क्यों रखने चाहिए? मतलब ज़रूरत क्या है? कोई और काम नहीं है, करियर नहीं है, एजुकेशन नहीं है, माँ बाप बहन भाई नहीं है. अच्छा वीना, ये आप अभी जो बातें कर रही हैं, ये आपको 10 साल पहले समझ में आती थी? I tell you, when I started my career ना, I was just a kid. मैंने जब अपना करियर शुरू किया, and by the way, मुझे मल्टीटास्क करना आता ही नहीं है. देखो मेरी कॉफ़ी ठंडी हो गई है. While I'm talking to you, I can't even have my coffee. यार वो लोग जीनियस हैं जो मल्टीटास्क भी कर लेते हैं. एक बंदा वहाँ पे सवाल भी देख रहा है, दिमाग में सोच भी रहा है, कॉफ़ी भी पी रहा है, मेरी से बातें भी कर रहा है. मतलब यू आर पॉडकास्ट के अंदर एक बंदा ना, मैं मल्टीटास्क नहीं कर सकती. आई स्टार्टेड माई करियर, आई वाज जस्ट सो फोकस्ड. द रीज़न मैंने लुट मचाई हुई थी ना, मतलब मैंने अन्नी मचाई हुई थी. मैंने कितना काम किया यार, बहुत काम किया वैसे यार, ये बात तो मानते हैं यार. दुनिया यहाँ से लेके पड़ोसी मुल्क तबाही मचा दी, तो उधर से निकल के अमेरिका, तो यूरोप, ये बात तो मानने वाली यार. आतंक मचा दिया था आपने. तो यार मैं उधर इतनी वारिग बैठी हुई थी, को बोलता आई लव यू, तो हाँ चल चल बेबी तू भी चल. ऐसा नहीं हो सकता ना. देयर वर प्रपोजल्स, देयर वर पीपल, बट द रीजन दे बीन टॉकिंग अबाउट मी टू द पीपल बिकॉज दे हैड नो एक्सेस टू टॉक टू मी. So the reason they were talking to others. And I was like, chal jo karna hai kar, I'm so busy. And then when I decided to escape out of fire and into the fry pan, frying pan में मैं घुस गई, and I just decided कि चल यार छुप जाते हैं. तो अच्छा मीना, आपने करियर चुन लिया, फिर करियर तो आपने 10 on 10 बनाया अपना यार, है ना? वो तो आप, इसमें तो कोई दूसरा शक नहीं है. अच्छा, मेरी फैमिली भी 10 on 10 बनाई है. My mom dad अभी भी मेरे साथ रहते हैं. We are 6 siblings, 6 बहन भाई हैं. किसी के साथ नहीं रहते. They live with me. अच्छा, लोगों को लगता होगा ना, आपको भी लगता होगा कि वीना मलिक कितना chaos है ना यार. But literally in my personal space it has been so serene, so calm, so chill. chaos बस दुनिया में ही है. मेरी life is very sorted. अच्छा, इंप्रेशन यही है आपके बारे में वैसे. So who cares? अच्छा, वो इंप्रेशन आपने खुद दिया है? How can when you are a public figure, how can you control your impression or the people think about you, and how could you control, and why even would you go and explain कि तुम मुझे गलत समझते, प्लीज मुझे, मतलब क्यों? समझी जाओ ना, जो समझना है समझी जाओ. लेकिन ऐसा है नहीं आपकी रियल लाइफ में, पर्सनल लाइफ के अंदर वो बहुत चेंज है. और आपको पर्सनल लाइफ ही देखनी है अपनी ना, आपको क्या लेना? मुझे तो अपनी पर्सनल लाइफ से मतलब है ना. लोगों को मेरी जिस लाइफ से मतलब है, ठीक है बीच में मैंने ब्रेक दिया था, बट आई विल फीड यू बेबी, कोई मसला नहीं, आप लोगों को भी मिलेगा सब कुछ. बट व्हेन इट कम्स टू माय पर्सनल लाइफ, इट्स वेरी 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 सॉर्टेड. बहुत सीरीन है, बहुत ठंड प्रोग्राम है. इट्स लाइक प्रोग्राम है. अच्छा जी, एंड आपका हमेशा हुआ कि आपकी मासूमियत का, इनोसेंस का फ़ायदा लोगों ने उठाया और हमेशा मुश्किलात आई हैं आपको इससे? हमेशा अच्छा किया है और हमेशा वहाँ से? आई टेल यू समथिंग, कोई हार्ट ब्रेक्स तो है नहीं मेरी ज़िंदगी में कि मेरे को किसी ने प्यार में एक आध तो होगा ना? नहीं, एक भी नहीं है यार. बड़ी बात है. क्या हार्ट प्रूफ नहीं? बट आई टोल्ड यू बिकॉज द कमिटमेंट नेवर बीन ऑन अ लेवल दैट ब्रेक्स मी और समथिंग. बट जो
लोथिंग्स होती हैं ना, जो चीज़ें होती हैं, mine were totally different because I was a kid who grew up away from the parents. Like मेरा childhood ना मेरी दादी के पास था. I remember I was just like 9-10 years old, और वो जो मैं सारी रातों को जागती थी, and I used to miss my mom and dad. फिर I overcome that. फिर मैं अपने मॉम डैड के साथ रही, फिर मैंने अपना करियर किया. अब जब जाके मैंने पढ़ाई की है तो मुझे पता चला कि यार देयर वर लॉन्ग स्पैन्स ऑफ टाइम, लाइक 5-5 साल, 6-6 साल, व्हेन आई वाज एक्चुअली डिप्रेस्ड. आई पता नहीं मैंने काम कैसे किया. काम अपना करके आ जाती थी, मेकअप भी नहीं उतारती थी, और अपने बाहर के सोफे पे ही सोती थी, उसी से उठ के सुबह फिर शूट पे जाती थी. एंड आई वाज जस्ट अ किड. लोग क्या समझते थे, क्या जिंदगी है. नहीं, लोग समझते थे यार मूड स्विंग्स आए हुए हैं इसको, उसको दिल नहीं चाहिए, मूडी है, छोड़ दो. उसको मैंने फेस किया. मुझे जो ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस मैंने किया ना यार, लोगों ने मुझे रॉब बहुत किया है यार. पैसे मेरे से लेके भाग जाते हैं, इतनी दुनिया ने मेरे पैसे देने हैं. व्हाट हैपेंस इज कि देती क्यों है अभी ना, जब कोई आके परेशान हो कि रोए कि मैं दुखी हूँ और मुझे पैसे चाहिए, तो कि मैं नहीं दूंगी. वो आते ही नहीं वापस पे. हाँ, फिर वापस नहीं मिलते पैसे. ओहो. तो दिस बिना आपका पीस ऑफ माइंड एंड वेट नहीं होता. भाड़ में जहाँ पैसे ही लेके गए आपका पीस ऑफ माइंड नहीं, पैसों से होता है थोड़ा होता है आपके. हाँ, मैं वापस चाहिए शॉपिंग कर लेती, ये चीज़ें कर लेती, वो कर लेती. होता क्यों नहीं होता. उसके अलावा द थिंग्स दैट डिस्टर्ब मी, जो मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करती हैं लोगों में, कि अगर आपको किसी के साथ ज़िंदगी नहीं भी गुजारनी तो आपके ट्रेड्स अच्छे होने चाहिए ना यार. इफ़ यू आर स्पीकिंग टू समबडी, व्हाई नॉट स्पीक द ट्रूथ. इफ़ यू विद, आप अपने चाय वाले को भी ट्रीट कर रहे हैं या किसी को भी कर रहे हैं, बी नाइस ना. इसमें क्या फ़र्क पड़ेगा. इसमें क्या फ़र्क पड़ जाएगा आपका. बी गुड. यू डोंट हैव टू जस्ट प्रूव इट टू अ पर्टिकुलर पर्सन. एक्सीलेंट. सो इस तरह की जो बहुत सारी चीज़ें थी, लाइक ऑब्वियसली मैं कोई, आपकी क्लिक्स भी होते हैं, आपकी टीम्स भी होती हैं, आपके रिश्तेदार भी होते हैं, आपके बहुत सारे और लोग होते हैं आज जिनसे लेना देना होता. खाली इश्क मोहब्बत का तो लेना देना नहीं होता ना. क्या बात है. 50 लोगों से आप डेली डील करते हैं. बहुत सारे गम हैं तेरे मोहब्बत के सिवा भी. और तो द थिंग इज, ज़िंदगी में मेरी और बहुत चीज़ें हैं. फिर खुद को लेकिन वीना, तुम शुरू से ना आपके लिए बोर हो जाना, फिर यार अफवाहें बहुत ज़्यादा नहीं आई आपके लिए. रूमर्स पता नहीं इतनी सारी. कभी शादियां करा दी लोगों ने, कभी आपकी क्या करा दी, कभी इधर अफेयर, कभी उधर अफेयर, और आपने अफेयर किए नहीं. तो होना ही चाहिए ना. व्हाई नॉट. नहीं हुए थे क्या अफेयर. नहीं, रूमर्स. अच्छा, रूमर्स होने चाहिए. मतलब ठीक है. देखो, आई थिंक 25 years now. I started in 2000. And imagine I'm still a mystery. मज़े की बात है ना. So रूमर्स ऐसी चीज़ होती हैं कि यार आप जब उसको क्लियर करने जाते हो ना, लोगों ने अपनी दुनिया बनाई होती है. अ पर्सन सिटिंग हियर हैज़ क्रिएटेड हर ओन वर्ल्ड अबाउट वीना मलिक. ठीक है यार, क्यों तोड़ूं मैं उसका ख्वाब. हो मेरे को समझ रहा है जो समझने दे ना. तुम उसको क्यों ख़राब कर रहे हो, क्योंकि तुमने उसको बोलना, उसने बोला नहीं, जो मेरे दिल ने कहा है ना, जो मैं सोचा वो सही है यार, ये झूठ बोल रही है. तो वीना ने सोचा तू जिस तरह सोच रहा है, तू सोच यार, सोच भाई. 2-4 मेरी तरफ से भी डाल, 2-4 और डाल ले, अपना घर भर ले. मेरे घर पे कोई असर नहीं होने वाला. क्या बात है वीना. ये जो आज का सिस्टम चल रहा है व्हाट्सएप के ऊपर, थोड़ी लड़ाई हो, ठक करके ब्लॉक कर देते हैं. बात आज अपनी बात पूरी कर देंगे, दूसरा बंदा बात लिख रहा होगा, यहाँ से ब्लॉक हो जाएगा. उसको मौका नहीं देंगे साले को बात करने का, चाहे वो साली हो चाहे साला हो. तो इसमें क्या करें. आप क्या करती हैं वैसे. आप तो शायद डायरेक्ट भूल ही जाती होंगी वैसे. अच्छा, मैं आई एम वर्स्ट विद फोन. I'm worst, but with Shahryar I type like ChatGPT. ChatGPT के साथ मेरा कंपटीशन कराओ, मैं जीत जाऊंगी. इतना तेज टक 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 टाइप. शहरयार के साथ. हाँ, उनसे लगी रहती हैं. हाँ, रात भर, दिन भर, रात भर, हर वक्त. ओहो हर वक्त शहरयार है. क्या बात है भाई, आखिरकार आपने मान ही लिया शहरयार है. तो ये भी तो सोचो ना कि व्हाट्सएप पे है. अच्छा, व्हाट्सएप पे. ठीक है, मैं समझा. अब पता चला. नहीं, मुझे समझा करो बात को थोड़ा. ये बताइए, आपको सुपर मॉम बोलेंगे. एब्सोल्युटली. सुपर मॉम भी हैं, सुपर गर्ल भी हैं, सुपर डॉटर भी हूँ, सुपर डॉटर भी हैं, और सुपर वाइफ भी होंगी. जब कभी होंगी, आज तक कभी नहीं. आई नेवर. नहीं, एक तो that was just a paper contract. There was no physical thing. अभी रमज़ान आने वाले हैं, आप ट्रांसमिशन करेंगी, तो आपको लगता है फिर वही सिचुएशन आएगी. मुझे नहीं लगता. मैंने एक ही दफ़ा की थी ट्रांसमिशन, उसके बाद तो सारी दुनिया ने कर ली. और अब आप करेंगी वैसे इस रमज़ान में ट्रांसमिशन. आपको ऑफर आने वाली है इस बड़े चैनल से. मुझे ऐसा लगता है कि रिलीजन इज़ समथिंग दैट वो हर इंसान के ऊपर ना
وہ آپ کو الگ سے سمجھ آتا ہے. وین یو آر کنیکٹڈ ود یور کور, آپ اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتے ہیں لوگوں کے سامنے کہ بھائی آپ اس طرح سے سوچیں. سب کو خود پڑھنا چاہیے, سب کو خود اپلائی کرنا چاہیے. آئی ڈونٹ تھنک, کہتے ہیں نیور سے نیور, میری تو بولی ہوئی باتیں ویسے ہمیشہ میرے آگے آ جاتی ہیں, بٹ آئی ڈونٹ تھنک دیٹ آئی ایم ایٹ اے اسٹیج ان مائی لائف جہاں پہ میں لوگوں کو سکھاؤں گی کہ آپ کو اپنے گناہوں کا استغفار کیسے کرنا. کرو نہیں کرنا نہ کرو, میں تو کر لوں نا. میں تو کر لوں. اچھا اب آپ کا پلان ہے گناہوں سے دور ہونے کا, استغفار کرنے گناہوں سے الحمدللہ میں دور. اچھا نہیں, استغفار کرنے کا جیسے سب کو چاہیے. آئی ڈو اٹ ایوری ڈے, سارا دن کرتی رہتی ہوں. ایکسیلنٹ. آل دا ٹائم, 10 years now. اور اگر جو بھی آپ سے زندگی میں کوئی غلطیاں ہوتی ہیں, ہر انسان سے ہم سے بھی ہوئی ہوں گی, اس پہ آپ ہمیشہ شرمندہ ہوتی ہیں کہ یار اس کو چینج کرنا ہے, غلطیاں ہو گئی ہیں اب دوبارہ نہیں رپیٹ ہو, جیسے یار مسٹیکس دیکھیں ڈفرینس ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے گناہ, ایک ہوتی ہے غلطی. غلطی کے تو ہم پتلے ہیں نا. ایک تو گناہ, ایک ہوتا ہے آپ کا جو گناہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ گناہ کیا ہوتا ہے؟ گناہ یہ ہوتا ہے کہ گناہ انسان اپنے ساتھ کمٹ کرتا ہے. ہاں, بیکاز یو آر اے بیوٹیفل سول. ٹھیک ہے, آپ ایک خوبصورت سول ہیں, آپ کو کلیئرٹی ہے, آپ خود کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں اور آپ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. ٹھیک ہے, آپ خود کو ہی نہیں سمجھتے, یہ گناہ ہے. خود کو سمجھو پہلے, اپنے آپ کو انڈرسٹینڈ کرو, تم کون ہو, تم کہاں فری فلوٹ کر سکتے ہو, تمہارا زون کون سا ہے, اس زون میں جاؤ. سو بیسیکلی مسٹیکس آر سم تھنگ. یار مسٹیکس تو کرنی چاہیے نا. I am so proud of making mistakes. I have traveled so much. اچھا ایک بڑی مسٹیک آپ نے ایک اور بھی کی یار میں غلطیاں نہیں یہ گینیز بک ورلڈ ریکارڈ میں جو آپ کا آیا ریکارڈ آیا, وہ کیوں مسٹیک کی تھی, کس نے مجھ سے پوچھا میں نے مسٹیک کی تھی, کیوں مسٹیک کی تھی؟ ویسے پوچھا وہ کیا تھا؟ تو آئی ڈونٹ نو, سم 100,000 guys kissed my hand. کیوں مسٹیک کی تھی, کیا مسٹیک تھی اس میں کوئی مسٹیک تو نہیں تھی ویسے ہی, کیا مسٹیک تھی؟ I made a world record. کتنے ورلڈ ریکارڈ اس کے اندر؟ آپ نے سلمان خان کا ریکارڈ توڑا ہے نا. سلمان خان کا ریکارڈ توڑ دیا آپ نے یار. اور انہوں نے کس کہاں کی تھی؟ ہاتھ پہ, سب نے ہاتھ پہ کس کیا؟ اس میں all of them were my fans. فینس تھے میرے, وہ اس پہ گینیز ورلڈ ریکارڈ میں نام آیا آپ کا. یس, تو کوئی غلطی نہیں تھی. آپ سمجھی جائیں آپ وہ غلطی تھی تو میں کیا کر سکتی ہوں. اچھا میں سمجھا وہ کس ہاتھ پہ ہی کی تھی آپ کو. آپ نے تو سارا ریسرچ کیا نا, یہ نہیں ریسرچ کی کہ کس کہاں کی تھی. نہیں وہ میری ریسرچ ذرا ویک تھی اس کے اندر, میں نے اس پہ کلیئر کیا آپ سے کیونکہ گوگل پہ کچھ اور آ رہا تھا, اس لیے ہم یہ چیزیں کلیئر کرتے ہیں پوڈ کاسٹ کے اندر. گوگل بھی نا کبھی کبھی ایسا لگتا ہے, آپ سوچتے ہیں کہ یار میری لائف میں یہ ہوا ہے, گوگل تم یہ لکھ رہے ہو, بیکاز آبویسلی ویکیپیڈیا پہ تو اینی بڑی کوئی بھی جا کے ایڈٹ کر دے نا, کرتے ہیں لوگ ایڈٹ بار بار لاٹ آف انفارمیشن. میں ایک شو کر رہی تھی مستیاں, تو نا میں وہ کچھ بھی کہیں میں جا کے گوگل کر لوں. ایک دن میرے ڈائریکٹرس تھے, انہوں نے مجھے بلایا, انہوں نے کہا وینا ادھر آئیں. کہتا کتنی چیزیں آپ گوگل سے جب دیکھ کے کر رہی ہیں نا, جو بول رہی ہوتی ہیں, یہ فیکٹس نہیں ہیں, اس کے لیے 10 اور جگہوں سے ڈھونڈنا پڑتا ہے. ایکسیلنٹ. ہم اس میں ذرا ویک ہیں, اس میں ہم ذرا ویک ہوتے ہیں. گوگل ہمیشہ ہمیں ڈسٹریکٹ کرتا ہے. گوگل ہمارے ریجن میں تو گوگل اور بھی کنفیوز ہے. وہ سری کو نہیں پتہ چلتے کچھ چیزیں, نیویگیشن کدھر کا کدھر لے جاتا ہے. ابھی پتہ چلا نا آپ کو, وہ گوگل میپ سے لوگ جا رہے تھے تو پہاڑ سے نیچے گر گئے. تو یار گوگل تو ہمارے ہاں تو ہر کوئی کنفیوزڈ ہے, گوگل بھی کنفیوز. گوگل ہمارا اوریجنل ہے, گوگل کے پیچھے بھی کچھ معاملات چل رہے ہیں. نہیں, گوگل سوچ رہا ہے کہ میں کدھر آ گیا ہوں, ادھر تو میرے کو کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا. میرے جو حالات اس وقت چل رہے ہیں پاکستان کے, آپ کو لگتا ہے اس حالات کے اندر بہتری آنے کی امید ہے؟ اب آپ کو تو بہت اندر کی انفارمیشن ہوگی. کیوں مجھے کیوں ہوگی؟ کیونکہ آپ ماشاء اللہ انٹر کنیکٹڈ بہت ہیں نا سب. کس سے ہوں میں؟ لوگوں کے ساتھ بڑی اسٹار ہیں آپ. میں دنیا کا بیکار ترین انسان ہوں, میں کسی سے رابطہ نہیں رکھتی. اچھا, میرا سب سے زیادہ سورس یہی ہے جو آپ کے پاس ہے, گوگل, ایکس. اچھا اسی سے دیکھ لیجیے سارا کچھ, انسٹا, ٹک ٹاک. جو آپ کا سورس ہے وہی میرا سورس ہے. تو آپ کو لگتا ہے معاملات بہتر ہوں گے پاکستان کے؟ دیکھیں میں آپ کو, یا لڑکے نکلے لڑکیاں نکلیں؟ سارے تو نکل گئے ہیں. نہیں باقی نکل رہے ہیں. Let me tell you one thing. 24 کروڑ تو اندر ہی ہیں بھائی. ہم نازک موڑ سے ہمیں محبت ہے, ہم نے نہیں چھوڑنا نازک, اسی سے ہی گزرنا ہے. ہم نے نازک موڑ سے ہی گزرنا ہے. ہم اس موڑ سے ہٹ کیوں نہیں رہے؟ ہمیں وہ موڑ پسند ہے, ہمیں موڑ ہی پسند ہے. ہمیں موڑ پہ نہیں جانا. ہاں نہیں جانا, موڑ پہ رہنا. موڑ میں رہیں گے ہم ہمیشہ, اور یہ موڑ ہمارے کو برباد کر دے گا. ہم اس موڑ سے نہیں ہٹنے. نہیں, اب آباد کرے کہ برباد ایسا سیپریٹ, بٹ موڑ پہ ہی رہنا ہے ہم نے. اچھا میں رکھا گیا موڑ کے اوپر,
موڑ پہ مزے کی چیز تیرے پیچھے بھی نظر آ رہا ہوتا ہے, آگے بھی. You just anticipate a lot of things and then you look and reality is different and then you anticipate more. یہ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ سے پروجیکٹ, اور رکنے والی تو آپ نہیں ہیں ابھی. یار اس وقت تو میں خود اپنا پروجیکٹ ہوں, میں خود ہی پروجیکٹ ہوں. I have to work on a lot of things. ٹھیک ہے, but yes I'm picking and choosing. میں ایک میرا پرابلم ہے کہ میں دنیا کا بہت لیزی انسان ہوں یار, دنیا کا بہت لیزی. اسی وجہ سے تو میں عشق محبت کمٹمنٹ. اس میں کون سی آپ کو تیزی چاہیے بھی نا یار, تیار ہو کے ڈنر کھانے آپ جائیں گے میری جگہ پہ, یہ بھی ہے یار. ویسے اٹھو ریڈی ہو. نہیں تو جو آپ کا اپنا ہوگا اس کے لیے تیار ہونے کی کیا ضرورت, جیسے ہی جاؤ وہ بولے گا چلو. ایسے بھی بیڈ سے کون نیچے اترے گا, تو بیڈ مطلب سامان لا کے بیڈ کے ساتھ آ جائے, بیٹھ جائے بیڈ پہ بھول لگے. میں تو مطلب میں بیڈ پہ کھانا لا کے رکھ لیں. کام نہ کرنے کی جو دیکھو نا ڈرامہ سوچتے ہو کہ یار 12 گھنٹے کون شوٹ کرے گا. ہاں, فیشن از سم تھنگ دیٹ آئی ریئلی ریئلی لو. وہ تو آپ کے بلڈ میں. پوز نہ, مجھے پوز تو میں کری جاؤں نہیں تھکتی. مووی از سم تھنگ, لیکن آپ کو پتہ ہے کتنی موویز بن رہی ہیں یہاں پہ. بنی رہی 5 آئی تھی, اس میں 3 فلاپ. اور پرابلم یہ ہے کہ اف آئی سائنڈ اپ سم پروجیکٹ, آئی ایم ٹو کمیٹیڈ. لوگ 10 گھنٹے دیتے ہیں, میں 15 گھنٹے. میں 6 گھنٹے پہلے سیٹ پہ بیٹھی ہوتی ہوں کیونکہ میرے کو کافی بھی پینی ہے, میرے کو تھوڑا ریلز بھی دیکھنی ہے, مجھے پھر منہ دھونا ہے, پھر جا کے پھر کافی پینی ہے. پھر لیکن کام میں گڑبڑ نہیں ہوگی اس میں. کام میں پھر کام 10 on 10 ہے. 10 on 10. ادروائز I would not take up anything in life. If at all I take up, میں پھر اس کو اینڈ تک چھوڑ کے آؤں گی. اور کام میں گڑبڑ نہیں ہو سکتی. جب آپ پہنچ گئی کام تک, پھر وہ نخرے نہیں ہو سکتے جو یوزولی ہماری ابھی نئی اسٹارٹس کر رہی ہیں. ویسے کون کر, اب نام تو میں نہیں لوں گا. یار نخرے نہیں ہو سکتے نا کام میں. کرتی نہیں, کرتی نہیں ویسے یار. جس چیز کو سم تھنگ دیٹ یو چوز, جس چیز کو آپ نے چوز کیا, اب اس کو کیا نخرے دکھا رہے ہو. اب آئی تھنک میں خود اپنا پروجیکٹ لوں, پہلے خود کو تو ٹھیک کر لوں. جہاں تک یہ بات ہے نا کہ ہاؤ, اب لوگ کہیں گے کہ یار شی از سو فل آف ہر سیلف. ابھی دیکھنا اپنے آپ کو پتہ نہیں سمجھتی کیا ہے فلانا دھماکہ. یار آپ نے بہت اچھے سوالوں جواب دیے. میں نے اتنے سخت سوال کیا, آپ نے بہت اچھے جواب دیے. کیوں آپ کون کہیں گے خامخواہ. نہیں, اگر کہیں بھی تو یہ ذلیل لوگ ہیں جو کہیں گے یہ باتیں. یار ان کی کون سے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں, آپ کو مجھے بتائیں. میں ان کو چھوڑ کے آتا ہوں. سنس آئی واز اے کڈ, جی میں اپنی, بیکاز مائی ڈیڈ واز ان دی ملٹری. کراچی ایٹ جا رہی ہیں آپ؟ کراچی ایٹ واٹ از کراچی ایٹ؟ کھانے کا. اچھا, مجھے کھانے پینے کی کسی جگہ کا کوئی نہیں پتا. نا اسلام آباد میں. او ہو, کیسے جائیں گی پھر شہریار کے ساتھ آپ؟ وہ تو کہے گا آپ کو شام کراچی. واٹس ایپ پہ چلیں گے آپ لوگ. لوکیشن دونوں ڈالیں اس میں, وہ قریب آتا ہے نا. واٹس ایپ پہ لوکیشن ہے, لائیو لوکیشن ملتی مل جائے گی, وہاں پہ سے کر جائے گی واٹس ایپ پہ. او ہو شہریار بھائی. سو سنس آئی واز اے کڈ, بچپن سے یہ ایسا ہوتا تھا کہ آئی ٹیل یو سم تھنگ. مجھے نا مائی ڈیڈ واز ان دا ملٹری, تو ہم کیونکہ ٹریول بہت کرتے ہیں, ہر 2 سال بعد تو اسکول چینج ہو جاتا تھا. اور میں ہمیشہ ہی اپنے اسکول میں, حالانکہ آئی ڈونٹ سے دیٹ آئی ایم دا موسٹ بیوٹیفل, کوئی میرے کو کوئی طوطے سرخاب لگے ہوئے, اینی تھنگ, اٹس ناٹ لائک دیٹ, بٹ ٹو سم ہاؤ میں انٹر ہوتی تھی اینڈ آئی یوز ٹو ڈی تھرون جو بھی اپنی طرف سے سپر اسٹار بنا ہوتا تھا نا, لڑکی یا لڑکا, بیکاز آئی واز جسٹ ٹو بریلینٹ ود مائی اسٹڈیز, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم پرسنالٹی امپیکٹفل تھی اس وقت بھی. مجھے چھوٹے چھوٹے بچے آ کے میرے سے آٹوگراف لیا اس وقت جب اسٹار نہیں تھی. خود بچہ تھی میں, تو چھوٹی کلاس کے آتے تھے. تو وہ کیا کرنے, وہ آٹوگراف کس لیے آتے تھے؟ پتہ نہیں کیوں آتے تھے مجھے. میں اپنے ان کو پتہ چل گیا ہوگا بھائی یہ بڑی ہوگی بینا ملک بنے گی. پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, دیٹ واز سو نیچرل ٹو می. یار بڑا امپیکٹ ہے بھائی. اس دن سے لائک سنس آئی واز اے کڈ, مجھے جب میں سیلیبریٹی بنی نا تو مجھے عجیب ہی نہیں لگا. وین آئی بیکم اے سپر اسٹار نا, جب میری فرسٹ مووی ہٹ ہوئی, اچھا مجھے کوئی لگے ہی نہیں کہ نئی بات ہے. میں نے کہا یار یہ تو نارمل بات ہے. ہو اسٹار ذہن میں پہلے پیدا ہو چکا تھا. ہاں یہ تو بس بڑا ہو گیا خامخواہ. اور ڈی تھرون کر ایک دفعہ ہماری ایک لڑکی ہوتی تھی, شبانہ نام تھا اس کا نا, تو میں 7th اسٹینڈرڈ میں, ہمارا جو تھا نا ڈیڈ کا ٹرانسفر ہوا پنڈی میں, تو یار وہ ایسی لڑکی تھی کہ وہ پیپر سے پہلے بھی روتی تھی. وہ فرسٹ ایسی لڑکیاں بہت ہوتی ہیں یار, پیپر سے بعد بھی روتی. پوچھو کیا ہوا ہے, میں نے اس کا وہ نہیں لکھا, میں اس کو دیکھا یار, میں نے کہا یار اس سے اگر میں نے پوزیشن ان کو کیا بولتے ہیں, ان کو رونا دھونا کہتے ہیں, جو رونا دھونا کرتی ہیں لڑکیاں, رونا دھونا. یار وہ پڑھائی کے معاملے میں بہت پاگل تھی. میں نے کہا اگر اس کا میں نے پوزیشن لے لی نا, یہ تو مر جائے گی. میں نے اس کے لیے 2nd پوزیشن. اوئے ہوئے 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 ہوئے, کیا بات ہے, یہ مرنا جائے اس سے بہتر ہے میں 2nd کو تو لے سکتا. ہاں, لیکن جب میں اس نے 1st پوزیشن لی اور میں نے 2nd, تو اس نے مجھے بہت بھرم دکھایا. میرے خیال میں تب بھی وہ روت ہو رہی ہوگی کہ میں 1st کیوں آئی, میں تو 1st سے بھی آگے نکل جاتی. اس کو 1st سے بھی آگے نکال دیں. اس بندی کی آنکھیں یہاں سے لال ہی رہتی تھی, وہ روتی ہی رہتی. ایسی زندگی میں ہمارے آس پاس لوگ ہوتے ہیں ویسے جن کی آنکھیں یہاں سے لال ہی رہتی ہیں, کچھ بھی کر لیں.
پتہ ہے کیا, دس سمتھنگ ویری پینفل. انسان پتہ ہے کہاں ٹریپڈ ہوتا ہے, یو آر ٹریپڈ ان یور نو یار. یہ اچھا یار میں ایک بات بتاؤں آپ کو, میرے موم ڈیڈ کے پچھلی جنریشن کے کچھ روح تو نہیں ہے یہ عشق محبت پرانے لوگوں کی. ابھی جن زی ایکسپیرمنٹ نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں چلو. یار جب ہم بچے ہوتے تھے نا, میں بتاؤں کیا اسٹوری مشہور ہوتی تھی, فلانے کزن کا فلانے کے ساتھ عشق چل رہا ہے, فلانی کزن کا فلانے کے ساتھ عشق چل رہا ہے. اب بھی کیا پرابلمس ہیں لوگوں کے, اب کہتے ہیں فلانے کے فلاں نہیں چل رہا. اسکول بننی چاہیے یار, میرے پاس فلانی گاڑی ہونی چاہیے, میرے پاس یہ چیز ہونی چاہیے, آئی وانٹ ٹو گیٹ دس, آئی وانٹ ٹو گیٹ. پلیز پیار نہیں ہے, محبت عشق ختم. زندگی کا جو روگ ہے نا وہ عشق نہیں ہے, وہ روگ اور بہت ہوتے ہیں لوگوں. پھر عشق بیچ میں کیوں آتا ہے ہمیشہ؟ عشق فضول چیز ہے, جتنا بھی آپ نے روگ ادھر ادھر کر دیں یہ بیچ میں اندر آ ہی جاتا ہے. یوں مجھے لگتا ہے آپ بہت دل پھینک ہیں. ہاں میں میرے کو دل ہی نہیں ہے, لے گئی ہیں وہ ٹکڑے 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 سب کے پاس تھوڑے تھوڑے پڑے ہوئے ہیں. تو کتنے عشق کیا؟ عشق میں نے زندگی میں بہت کی. میں نے پاکستان سے عشق کیا ہے, پاکستان کے لوگوں سے عشق کیا ہے. اچھا یہ دیکھو فوراً سکسیس سے عشق کیا, پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ. ابھی میں کیا بتاؤں کہ کس کس لڑکی سے عشق کیا, نام لوں لڑکیوں کے ادھر میں بیٹھ کے. تو جب نام نہیں لینا تو پھر بات ہی, لڑکی کی رسپیکٹ آپ نے کرنی ہے. دیکھیں جانے کے بعد بھی اس کی تو جب نام نہیں لینا تو یہ کیسے, اچھا چھپ چھپ کے کریں گے رسپیکٹ. ہاں چھپ چھپ دنیا کے سامنے نہیں بتائیں گے. یہ اچھا تھا. چوری چوری بیبی میں تیرا غلام, ہاں بتائیں گے نہیں. چوری والا جب بندے کو سب سے پہلے بولو کہ جاؤ اناؤنس کرو دنیا میں, پہلے اپنی ایکس کا مجھے نام دو, بیکاز آئی وانٹ ٹو ہیئر دا بوتھ سائڈز آف دا اسٹوریز. تم مجھے اسٹوری سنائی جاؤ تو گندی تھی, پہلے ایکس سے تو پوچھ لو. تو سیم موسٹ لڑکا بھی یہی کرے کہ اس کے ہی بولے کہ تمہارے بھی جو ایکس تھے اس سے ملنا ہے. یار مجھے لگتا ہے نا کہ کبھی کوئی آپ کے وہ اچھا بولے گا اس کا ایکس ویسے لڑکی کو کہ بہت امیزنگ تھی, ایسا بولتے ہیں لڑکے. نہیں مطلب بریک اپ کی دونوں ورژن دیکھنے چاہیے نا, تو دونوں طرف سے دیکھے گئے, دونوں طرف سے پہلے دیکھو, فیصلہ کرو کہ پروجیکٹ لینا بھی ہے کہ نہیں لینا. اوہو پروجیکٹ ہے, پیار تو نہیں ہے ویسے بھی. تو یار پیار کیا ہوتا ہے, اور آپ کی لائف کا اتنا حصہ لے جاتا ہے, آپ کے ایموشنز لے جاتا ہے, آپ کے جذبات لے جاتا ہے, اور آپ اس کو اہم ہی نہ سمجھیں. وہ تو بہت ہی اہم ہے. تو پروجیکٹ کا نام کیسے دیتے اس کو, تو لائف ہے. اس کو باقاعدہ آپ اس کو دیکھیں کہ آپ پہلی بات ہے کہ کر کیوں رہے ہو, کیوں کرتا ہے بھی نا, ہو جاتا ہے یہ. میں ہی ہوں, میرے کو تو لائف میں کبھی نہیں ہوا. آپ بھی تو, آپ سے تو کلاسز لینی ہم نے آ کے. اب وینا نے کلاسز, ہمیں تو یہ وینا والا سین چاہیے کہ دل کا دروازہ بند ہے, جو آئے ٹکرائے واپس. نہیں مجھے انفیچویشن ہو جاتی ہے, مجھے تھوڑا تھوڑا فلرٹ بھی ہو جاتا ہے. اچھا یہ ہم لوگ فلرٹ سے ذرا باہر, ہم کہتے ہیں پیار ہی کر لو بھائی, پھر فلرٹ کرنا ہے تو پیار میں ہی کر لو. یار پیار نا پروجیکٹ ہے پورا, سوچ سمجھ کے ٹیک اپ کرنا چاہیے. اتنا ٹائم انویسٹ کرو, ڈنرز کرو, کھانے پیسے لگاؤ آپس دونوں, ٹائم اپنا, ٹائم از منی, کیا فضول بات, دونوں چیزیں لگاؤ اور اینڈ میں کیا بچتا ہے. ہاں کیا بچتا ہے, شادی کرنی نہیں. ہاں شادی کرنی ہے تو پھر دیکھ لو. میں کہتا ہوں شادی کر کے ڈیٹنگ کرو. یا لیکن پھر پرابلم یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا آپ نے کس سے شادی کر لی. ابھی یہ پرابلم ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے, تو بندہ کرے تو بھی نہ کیا کرے یار. مجھے تو سمجھ میں, مجھے لگتا ہے کہ یار ہر ایک کے الگ الگ بلیفس ہوتے ہیں. ایکسیلنٹ. آپ پہلے سمجھیں, آپ کو جو سمجھ آتا ہے کہ کیا سمجھنا ہے, ہاں مطلب کیا چیز سمجھنی ہے وہ سمجھ لو. لیکن آج وینا نے جو راستہ بتایا کہ جب بھی کسی افیئر آن کریں تو اس کے ایکس سے ضرور ملاقات کریں, اسے پوچھیں کہ کیا معاملات ہیں, دونوں طرف یہ کریں, لڑکی بھی کرے لڑکا بھی کرے. تو آپ یہ کہہ رہی ہیں, اور یہ میسج وینا نے دیا, اور پھر اسے ایک لیٹر بھی لے لیں, لیٹر کنسنٹ. ہاں اس پہ سائن ہو کہ میں تیری تو میرا. نہیں وہ جو ایکس ہو نا اس سے لیٹر ہو کے ٹرانسفر لیٹر دے دو. ہوئے وہ لیٹر جو دے گا نا, ٹرانسفر لیٹر بھی تو دے نا پراپرٹی کا, اپنے بلڈ سے نکال کے لیٹر لکھے گا اس کے اوپر. نہیں ایکس جو ہو نا, ایکس وہ اس سے لینا چاہیے کہ اپنے بندے کا ہاں کہ ٹرانسفر لیٹر دے دو. جیسے گاڑیوں کے لیے کرتے ہیں, یہ گاڑیاں انسان نہیں ہے, بیٹھ جاؤ. اچھا یہ نا جب بھی نا کوئی ایسی بات آتی ہے نا کہ جو انسان عقل کی کرے تو دل والے بولتے ہیں لو یہ تو جذبات ہے, اور جب کٹ لگتی ہے نا پھر آ جاتے کاغذ, پھر کہتے ہیں چاچے مامے سب بیٹھ کے کتا, واٹ از دس. تو پہلے سے سوچ کے چلو نا. ویسے آج کی محبت جو ہے این او سی کے ساتھ ہی ہو رہی ہے. یار آپ نا مجھے لگ رہا ہے آپ کا محبت میں بڑا. اچھا میں ایک بات بتاؤں, وین مائی فیملی اینڈ مائی کزنس اینڈ مائی فیملی اینڈ مائی موم, ان کو پتہ ہے اچھی طریقے سے کہ کوئی انٹیمیسی کی بات ہے, کیونکہ بہنوں کی شادیاں بھی ہوئی ہیں نا, تو دیٹ ٹاپک از ناٹ مائی ٹاپک. میں کوئی غلط ہی ایڈوائس دوں گی, دیٹ ٹاپک از ناٹ مائی ٹاپک. جب بھی کزنس ایسی بات کرتی ہیں نا, ان کو پتہ ہے وین شی ول اینٹر, وین وینا ول اینٹر, تو ول چینج دا ٹاپک, بیکاز اس کو دلچسپی ہی نہیں ہے. محبت تے عشق تے پتہ نہیں کیا کیا. وہ کہتے ہیں وینا نے خود اتنی محبتیں کر لی ہیں, بینڈ میں آ کے کہہ رہی محبتیں نہیں کر, لوگوں کی نظر میں نا تو سوچی جاؤ. یہ بھی ہے. وہ کہتے ہیں آپ بتا دیں محبت نہیں تھی, وہ فلرٹ تھا.
यार किसी किसी के साथ तो फ्लर्ट भी नहीं था, उसने जाके खबरें लगवा दी, तो मैं क्या करती. हाँ ये भी है. उसने सोचा खबरें लगा दूंगा और अपना नाम बना लूंगा. नाम बना उसने लगाई नाम जा ऐसे बना मेरे लिया है, नाम इंडिया से लेके पाकिस्तान तक उन्होंने नाम बना लिया. नाम लगाई जाओ कभी बिग बॉस में बनाया, कभी कहाँ बनाया, कभी कहाँ बनाया. लगाई जाओ नाम मेरे. और आपको सब कोई परवाह नहीं है. वीना मलिक वैसी ही जिएगी जैसी जीती हुई आई है. 10 on 10 सुपरस्टार वीना मलिक. अच्छा, इसमें कोई बड़ाई की बात नहीं है. हाँ सही है ना, इसमें बोलो कोई बड़ाई की बात नहीं, इसमें कोई वीना, इससे पीस है आपका कि यार जो मैं कर रही हूँ सही है. इसमें कोई प्राइड की बात भी नहीं जी. है, इसमें कोई ऐसी भी बात नहीं है कि मैं कोई तोप चीज़ हूँ. बस दैट्स रियलिटी. रियलिटी हमेशा अच्छी होती है. आई थिंक वंस यू व्हाट हैपेंस इज, आपको ज़िंदगी में कोई चीज़ पता है कब तक तंग करती रहती है. अच्छा, आपको ज़िंदगी में कोई चीज़ तब तक तंग करती जब तक रहती है छोड़ना जब तक दे आप नहीं, जब तक आप डिनाइल में होते हैं. डिनाइल में होता है. बिल्कुल सही द है. मोमेंट यू उसे एक्सेप्ट. डिल्लुलु कहते हैं. हाँ, डिल्लुलु. तो डिल्लुलु सुलुलु क्यों नहीं कर लेते हम उसके साथ? डिल्लुलु के साथ सबको नहीं मिलता ना. सबको नहीं मिलता. इतना इवॉल्व तो हर कोई नहीं क्या होता बात ना. है, क्या बात. ठीक है ना. तो ज़िंदगी में आप जब तक डिनाइल में होते, एंड बाय द वे लव इज आई गेस इज द लास्ट इल्यूजन. दैट्स इट. वंस यू ब्रेक दिस डाउन यू आर फ्री. क्यों डिल्यूजन में रहते हैं आप? व्हाई यू नीड दैट? निकलो प्यार से. प्यार श्यार में मत पड़ो. प्यार करो, अच्छा, बट प्यार ऐसे करो कि जैसे करना चाहिए. जैसे करना चाहिए. अदरवाइज मत करो मत ना. करो. प्यार को खराब मत करो. प्यार की नहीं, एनीथिंग यू वांट टू डू इन लाइफ, इफ यू फील लाइक डूइंग इट, इफ यू फील लव फॉर इट. यार कुछ लोग कॉफ़ी भी इतनी मोहब्बत से बना लेते हैं, कुछ लोग देखो पॉडकास्ट कितनी मोहब्बत से कर लेते हैं. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग वीना. और आपसे बहुत मज़े मज़े की बातें की. बहुत सारे सवालात मैंने आपसे किए. बहुत सारे ऐसे सवालात किए जो गूगल पे पड़े हुए थे, अगेन गलती होते हैं, मैंने वो भी क्लियर करने थे. बहुत मज़ा आया और इंटरेस्टिंग रखने की कोशिश की मैंने, और आपने बहुत सेंसिबली जवाब दिए उनके. मुझे बहुत अच्छा लगा. थैंक यू सो मच, एंड यू वर जस्ट टू गुड आई गेस. आई थिंक अगले पे डिपेंड करता है. ऑब्वियसली इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू. इफ़ यू कम अप विद समथिंग स्टूपिड, आप उसका क्या जवाब देंगे? बट आई थिंक यू हैव बीन लाइक so witty, but at the same time you have been like just so good. You took everything out of me. Thank you so much. Thank you so much.